बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे तख्ती नंबर 13 यानी लेसन नंबर 13। और इसमें भी एक कायदा है जो कायदा आपके लिए याद करना बहुत जरूरी है। तशदीद की आवाज में एक किस्म की सख्ती होती है। नून और मीम पर तशदीद हो तो गुन्ना होगा। नाक में थोड़ी देर आवाज को रोकना गुन्ना कहलाता है। गुन्ने की मिकदार एक अलिफ के बराबर है। जैसे हमजा नून जबर अन, नून जबर न, अन्ना। ये है, देखिए तख्ती। तशदीद की आवाज में एक किस्म की सख्ती होती है। तशदीद इसको कहते हैं। ये देखिए जबर के नीचे जो है ये, इसे तशदीद कहते हैं। तशदीद की आवाज में एक किस्म की सख्ती होती है, यानी जब तशदीद आएगा जिस लेटर पर, उसको पढ़ने में सख्ती होती है। दूसरा खदा इसी में नून और मीम पर तशदीद हो तो गुन्ना होगा। अगर किसी भी लेटर में तशदीद आ जाए किसी भी लेटर पर, तो उस लेटर को पढ़ने में सख्ती होंगी। और अगर तशदीद मीम या नून पर आ जाए तो उसको हम गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। ये जैसे ये है, देखिए यज़ुन्नु, नून पे तशदीद आ गई तो इसको गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। गुन्ना किसको कहते हैं, अभी कायदे में आएगा। यज़ुन्नु, और मीम पे भी तशदीद आ गई। सुम्मा सुम्मा सुम्मा। तीसरा कायदा, नाक में थोड़ी देर आवाज को रोकना गुन्ना कहलाता है। जैसे इन्ना, थोड़ी देर आवाज को रोक लेना। इन्ना सुम्मा। फिर आगे कायदा है, गुन्ने की मिकदार एक अलिफ के बराबर है। यानी कितनी देर हम आवाज को रोकेंगे, जितना हम अलिफ मद्दा को खींच कर पढ़ते हैं उतनी देर हमको रुकना चाहिए। जैसे हम अलिफ मद्दा पढ़े थे, बा अलिफ जबर बा, उतना ही इन्ना, गुन्ना उतनी मिकदार तक हम गुन्ना करते रहेंगे। चलिए अब हम पढ़ेंगे अब्बा, इब्बा, उब्बा, अब्बी, इब्बी, सख्ती के साथ क्योंकि तशदीद आ रहा पूरों पे। उब्बी, अत्ता, इत्ता, उत्ता, अत्ती, इत्ती, उत्ती, इज्जा, इज्जी, इज्जू, उज्जा, उज्जी, उज्जू। यहाँ पे पेश नहीं है लेकिन यहाँ पे पेश आ जाएगा, उज्जू। देखिए हम इन तीन लाइन के हिज्जे करते हैं। हमजा बा जबर अब, बा जबर बा, अब बा। हमजा बा जेर इब, बा जबर बा, इब्बा। जैसे मैं पढ़ रहा हूं इसी तरह आप भी एक एक वर्ड को 5-5 बार पढ़ते जाइए। हमजा बा पेश उब, बा जबर बा, उब्बा। जिस लेटर पर तशदीद आता है उसको 2 मरतबा पढ़ेंगे। जैसे हमजा बा जबर अब, पहले वाले से मिला के और फिर अलग। हमजा बा जबर अब, एक मरतबा पढ़ लिया बा को, फिर बा जबर बा, अब्बा। हमजा बा जेर इब, बा जबर बा, इब्बा। हमजा बा पेश उब, बा जबर बा, उब्बा। हमजा बा जबर अब, बा जेर बी, अब्बी। हमजा बा जेर इब, बा जेर बी, इब्बी। हमजा बा पेश उब, बा जेर बी, उब्बी। हमजा ता जबर अत,
تا زبر تا ات، حمزہ تا زیر ات، تا زبر تا ات، حمزہ تا پیش ات، تا زبر تا ات، حمزہ تا زبر ات، تا زیر تی اتی، حمزہ تا زیر ات، تا زیر تی اتی، حمزہ تا پیش ات، تا زیر تی اتی، حمزہ جیم زبر حمزہ جیم زیر اج، جیم زبر جا اج، حمزہ جیم زیر اج، جیم زیر جی اجی، حمزہ جیم زیر اج، جیم پیش جو اجو، حمزہ جیم پیش اج، جیم زبر جا اج، حمزہ جیم پیش اج، جیم زیر جی اجی، حمزہ جیم پیش اج، جیم پیش جو اجو. یہاں پہ تشدید بھی نہیں ہے، پیش بھی نہیں ہے، آپ اس کو پڑھنا ہے، تشدید بھی پڑھنا ہے اور پیش بھی پڑھنا ہے. اس کے بعد یہ 3 لائن ہم پڑھیں گے اور آپ میرے ساتھ ساتھ پڑھتے رہیں. آپ یہ مت سمجھے بہت آسان ہے، آسان تو ہے ہی، لیکن اس کے باوجود آپ ہر ورڈ کو 5 مرتبہ پڑھنا ہے کم سے کم. اب بن، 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 ببن، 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 تبن، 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 جب، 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 جبی، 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 جبی. حمزہ 2 زبر ان، حمزہ با زبر اب، با 2 زبر بن، اب بن، حمزہ با زیر اب، با 2 زبر بن، اب بن، حمزہ با پیش اب، با 2 زبر بن، اب بن، حمزہ با زبر اب، با زیر با 2 زیر بن، اب بن، حمزہ با زیر اب، با 2 زیر بن، اب بن، حمزہ با پیش اب، با 2 زیر بن، اب بن، با زبر بب، با 2 پیش بن، بب بن، با زیر بب، با 2 پیش بن، بب بن، با پیش بب، با 2 پیش بن، بب بن، تا با زبر تب، با 2 زبر بن، تب بن، تا با پیش تب، با 2 زیر بن، تب بن، تا با پیش تب، با 2 پیش بن، تب بن، جیم با زبر جب، با زبر با، جب با، جیم با زیر جب، با زبر با، جب با، جیم با پیش جب، با زبر با، جب با، جیم با زبر جب، با زیر بی، جب بی، جیم با زیر جب، با زیر بی، جب بی،
جیم با پیش جب با زیر بی جبی. اس کے بعد لاسٹ کے 3 لائن ہے فع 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 کوی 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 توا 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 سجی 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 عد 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 حظ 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 حي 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 علي علي إياك إياك يظن يظن ثم ثم سيرت سيرت سعرت سعرت عطلت عطلت عطلت. اب ان 3 لائنوں کے ہجے کریں گے ہم. فا عین زبر فا عین زبر ع فع فا عین زبر فا عین الف زبر ع فع کاف واو پیش کف واو زیر وی کوی تا واو زبر تب واو الف زبر وا توا سین جیم پیش سج جیم زیر جی سجی عین دال زبر عد دال زبر دا عد حا ضاد پیش حظ ضا پیش ذو حظ حا یا زبر حی یا زبر یا حی عین زبر ع لام یا زبر لی علی یا زبر یا علی حمزہ یا زیر ای یا الف زبر یا ایا کاف زبر کا ایاک یا زبر یا ضاد نون پیش ظن یظن نون پیش نو یظن سا میم پیش سم میم زبر ما ثم سین یا پیش سو یا زیر ی سگی را تا زبر رت سگیرت سین عین پیش سع عین زیر عی سعی را تا زبر رت سعیرت عین طا پیش عط طا زیر طی عطی لام تا زبر لت عطلت. یہ تھی آپ کی تختی نمبر 13 لیسن نمبر 13 جو بہت ہی آسان ہے. آپ ہر ورڈ کو 5 مرتبہ پڑھ لیں انشاءاللہ آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا. یہ قاعدہ بھی اچھی طرح یاد کر لیں. اور پھر آخر میں بتا دوں کہ ہر ویڈیو کے لنکس ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود رہیں گے, وہاں سے پورے ویڈیوز آپ دیکھ سکتے ہیں.